तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। आप सोच रहे होंगे कि आजकल के वक्त में कौन खुश रह सकता है, तो अजीज़ों गौर से सुनिए। हम हर बार खुदा का कलाम खोलकर और पढ़कर खुशी महसूस करते हैं, और ये हमारे लिए हौसले और तसल्ली का बायस है। और दूसरे करंथियों का मौजू भी यही है। ये दुख और मुसीबत के बीच तसल्ली का खत है। अगर आप अपने मुल्क या घर या खानदान में दुख या मुश्किल से गुजर रहे हैं, तो आज खुद को इस खुशी का मौका दें और हमारे साथ दूसरे करंथियों के 4 बाब निकालिए और मुताले में शामिल हो जाइए। और आज हम 7वीं आयत से बाब के आखिर तक मुताला करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं खुदा के खादमीन को खुशामदीद कहूँगा। भाई इसहाक खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। भाई मोइन बशीर खुशामदीद भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। हम हर हफ्ते अपने नाज़रीन के पैगामात पढ़ते हैं। पिछले हफ्ते हमने अपने फेसबुक पेज पर से कुछ पैगामात पढ़े थे, और आज के प्रोग्राम में हम बाकी खतूत को पढ़ना चाहेंगे। इसमें उन्होंने बताया कि मसीह उनके लिए क्या है। तो सबसे पहला खत हमें जो लिखा है मिरवत शुक्री आसाद ने, मसीह एक दोस्त की तरह मेरे साथ रहता है। वो मेरा मददगार, मेरा मालिक, मेरा सहारा और मेरी चट्टान है। सिमोन जॉटने कहते हैं कि मेरा प्यार लाल और सफ़ेद है, उसका मुंह शीरी है, वो बहुत प्यारा है। निहाद रबूदी लिखते हैं, मसीह मेरा खालिक है, सब चीज़ें उसके वसीले पैदा हुई, कुछ भी उसके बगैर पैदा नहीं हो सकता, वो मुजस्सम खुदा है। इसके बाद रमिया लुइस ने कहा, मसीह मेरा खुदावंद और मेरा निजात दहिंदा है। अमल जमील कहती हैं, मेरी जिंदगी मेरा निजात दहिंदा, मसीह मेरे लिए सब कुछ है। रोजीना लिखती हैं, वो मेरी पनाह है। रिफत जबरान ने कहा, वो निजात दहिंदा है, हम उसमें चलते फिरते हैं और उसके बगैर कुछ नहीं कर सकते। इसके बाद एक और पैगाम है। अमानी शाकिर कहते हैं, वो मेरे लिए सब कुछ है। समीर इबन अल मलिक ने कहा, मसीह मेरी जिंदगी की वजह है। नवीन शोकरे कहते हैं, वो मेरी सांस है। बसीमा विलियम लिखती हैं, वो मेरा खुदावंद, मेरा निजात दहिंदा, मेरा दोस्त, छुड़ाने वाला और मेरा सबसे वफादार दोस्त है। बहुत शानदार। आप सबका शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। अगर मसीह आपके लिए ये सब कुछ है तो खुश रहें और आबाद रहें और खुदावंद में मसरूर रहें। अब मैं 4 बाब की 7वीं से 10वीं आयत तक पढ़ूंगा, जहां लिखा है, लेकिन हमारे पास ये खजाना मट्टी के बर्तनों में रखा है, ताकि यह हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। हम हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, हैरान तो होते हैं मगर ना उम्मीद नहीं होते, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। हम हर वक्त अपने बदन में यीशु की मौत लिए फिरते हैं, ताकि यीशु की जिंदगी भी हमारे बदन में जाहिर हो। भाई मुइन, मट्टी के बर्तनों में कौन सा खजाना है? देखें पालूस के लफ्जों में और उसकी खिदमत में ये कुदरत कहां से आई कि मेरे पास खजाना है। खजाना क्या है? अगर हम पिछले हवाले को देखें तो उसमें 3 चीजें मिलती हैं, और ये वो खजाना है जहां पालूस को खिदमत के लिए कुदरत मिली। पहली चीज इससे पिछली आयत में है, जहां खुदा के जलाल की पहचान का नूर है। दूसरी बात चौथी आयत में मौजूद है, जलाल की खुशखबरी की रोशनी। और तीसरी बात ये मुनादी करना है कि खुदावंद यीशु ही मसीह है। खुदा का जलाल कहाँ से जाहिर हुआ और हम इसे कैसे देखते हैं?
इसे यीशु मसीह के चेहरे में, मसीह की खुशखबरी और शख्सियत में देखते हैं, और यही खजाना पौलुस के पास था और यही उसकी खिदमत में कुदरत का बाइस था। पर मैं यहाँ खिदमत के बर्तनों को देखता हूँ कि वो कैसे दिखते हैं, मट्टी के बर्तन। और हमने पिछली किस्त में कहा कि ये बाब खिदमत के बारे में है, और ये खजाना पौलुस के पास था और उसे इस पर एतमाद था, और ये खत्म होने वाला नहीं जैसे कि दुनिया के खजाने हैं। उसके पास खुदा के जलाल का खजाना था, मसीह की खुशखबरी और यीशु मसीह का खुदावंद होना। और पौलुस ने ये खजाना हर एक को पेश किया, और वो चाहता है कि ये खजाना हर एक को मिले। मट्टी का बर्तन। और कज़ात के 7वें बाब में खूबसूरत कहानी है। जब जदाउन लड़ने को गया तो उसने अपने सिपाहियों को क्या दिया? तो उसने उन्हें बम और बारूद नहीं दिया, बल्कि एक घड़ा दिया, और उसके अंदर एक मशल थी और दूसरे हाथ में एक नरसिंगा दिया। उसने कहा, नरसिंगा बजाएं गवाही और मुकाशफा। फिर उन्होंने घड़े तोड़े। ये नुकसान क्यों किया? अगर घड़े ना तोड़ते तो रोशनी जाहिर ना होती। और यहाँ मैं कहूँगा कि फतह को हासिल करने के लिए उन्हें उन मट्टी के बर्तनों को तोड़ना था, ताकि लोगों तक खजाना पहुंच सके। हमें मट्टी के बर्तनों को अहमियत नहीं देनी है, और बहुत से लोग हैं जो मुनादी करते हैं, पर वो ऐसे बर्तन हैं जो कि खुदा को जलाल दें, पर यूं लोगों तक रोशनी नहीं पहुंचती। जबरदस्त। मैं कहना चाहूंगा भाई जदून की कहानी की तरह यहाँ भी कुछ ऐसा ही है। मट्टी के बर्तन में खजाना है, इनको तोड़ना है ताकि रोशनी लोगों तक जा सके। भाई इसहाक, इन अल्फाज से पौलुस रसूल का अज़्म ज़ाहिर होता है। उसने कहा, हम मुसीबत उठाते और सताए जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते, हम मुनादी करते रहेंगे। भाई वो इतना मजबूत और पुरअज़्म कैसे है? लेकिन हमारे पास ये खजाना मट्टी के बर्तनों में रखा है ताकि ये हद से ज्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। भाई याद, ये खूबसूरत आयत है। वो सादा जबान में कह सकता है कि सारी कुदरत हमारी नहीं बल्कि खुदा की तरफ से है, पर उसने नहीं कहा। क्यों? क्योंकि हम खुदा से अलग होकर उसकी कुदरत हासिल नहीं करते। कुदरत खुदा में है। जब मैं खुदा से जुड़ता हूँ तो उसकी कुदरत मुझ में बहती है। और ज़बूर 63 की 8वीं आयत, मेरी जान को तेरी ही धुन है, तेरा दाहिना हाथ मुझे संभालता है। जैसे खुदाउन मुझे ताकत है, क्या आपको 2 किलो ताकत दे, फिर हम उसे आलूद करके ताकत को इस्तेमाल करते हैं, और फिर जब दोबारा जरूरत हो तो फिर इस्तेमाल कर लेते हैं। जुड़ जाएं। आए उससे जुड़ जाएं। पौलुस भी ऐसे ही रहा। उसने 4 हालात बताए जिनका सामना उसने किया, और लेकिन इसका इस्तेमाल उसने कहा, हम हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, यानी दुख तो उठाते हैं पर गिरते नहीं। जब मैं कहूँ कि मुझ पर तेरी तरफ से दबाव है पर मैं लाचार क्यों नहीं होता? क्योंकि उस शख्स में कुदरत है जिससे मैं जुड़ा हुआ हूँ। दूसरा, हैरान तो होते हैं मगर ना उम्मीद नहीं होते। हैरान होने का मतलब है कि हमारी मुश्किल का मुनासिब हल नहीं मिलता पर रास्ता बंद नहीं हुआ। याद करें, जब लोग फी हकीकत पहुंचे, उनके पीछे दुश्मन और उसके आगे समंदर था, दाएं और बाएं सिर्फ पहाड़ थे, पर खुदावंद ने समंदर में से रास्ता बनाया। खुदावंद के पास हल मौजूद है और मौत के बचने की राह भी है। खुदावंद खुदा ही है। तीसरा, सताते जाते हैं पर अकेले नहीं छोड़ते। खुदा हमें मुसीबत में अकेला नहीं छोड़ता। जो हमें छूता है वो उसको छूता है। यहाँ तक कि पौलुस रसूल ने जान लिया कि हम मसीह का बदन हैं। अमाल उसके 9वें बाब में खुदावंद से पहली मुलाकात में उसने खुदावंद की आवाज़ सुनी, ए साउल तू मुझे क्यों सताता है। देखिए, मैं इस बात को दोहराना चाहता हूँ कि अमाल उसके 9वें बाब में खुदावंद ने पहली मुलाकात की। उसने खुदावंद की आवाज़ को सुना और खुदावंद ने उससे कहा, ए साउल तू मुझे क्यों सताता है। आखिरी, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। कभी कभार हम गिर कर उठ जाते हैं लेकिन हम हलाक नहीं होते, क्योंकि वो एक ही हस्ती है जो हमारे हर हाल में हमारे साथ रहती है। यकीनन सब कुछ खुदा से मुंसलिक है, इसलिए उसने अपना काम जारी रखा। जी सही। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। अजीज नाजरीन, वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं। अगर आपका इस मौजू या मसीही ईमान के मुतालिक कोई सवाल हो या बाइबल के मुतालिक कोई भी सवाल हो तो हमसे राब्ता कीजिए, हम इनका जवाब आपको जरूर देंगे। तो मिलते हैं वक्फे के बाद। मेरा ख्याल है ये ईमानदारों को ताज़ा करता है। कभी कभार हम जिंदगी के दबाव से थक जाते हैं
اس لیے ہمیں تر و تازہ ہونے کی ضرورت ہے. یہ عبادات ہمیں تر و تازہ کرتی ہیں. میں خداوند سے ملتا ہوں تاکہ جان لوں کہ میرے لیے آج اس کا کیا پیغام ہے. بے شک یہ مختصر وقت ہے، پر یہ چیزیں مجھے اپنی زندگی جاری رکھنے کی ہمت دیتی ہیں تاکہ ان باتوں کو جانوں جو میری سمجھ سے باہر ہیں. یہ وقت پیش قیمت ہے. عبادت وہ جگہ ہے جہاں ہمیں اپنے بوجھ سے آرام ملتا ہے اور خداوند میں خوشی ملتی ہے. مسیحی زندگی یہ ہے کہ پاک روح کو اپنے اندر جانے دے. لکڑی خود نہیں جلتی. مجھے اس روح کو جلانے کے لیے اپنے بھائیوں کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. ہم ہر وقت اپنے بدن میں یسوع کی موت لیے پھرتے ہیں تاکہ یسوع کی زندگی بھی ہمارے بدن میں ظاہر ہو. کیا آپ اس کی وضاحت کریں گے؟ جی، اس آیت پر رکنا ضروری ہے. دیکھیں، ہم جانتے ہیں کہ یہ باب خدمت کے متعلق ہے. ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو کامیاب خدمت اور دوسرا پہلو پریشانی اور مشکل ہے. اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی خدمت میں پروں پر اٹھا لیے جائیں اور عزت اور وقار ایسا ملے. ہی ہونا چاہیے. لیکن پالوس یہاں جانتا ہے کہ اس سے بہت سی مشکلات آ سکتی ہیں. خدا نے فرمایا، دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو لیکن خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں. اور ان دو آیات کو میں خدمت کی قیمت کہتا ہوں. اور جب تک آپ کی خدمت کامیاب ہے اس کی ایک قیمت ہے. دنیا کبھی خادم کو نہیں چھوڑتی، وہ ایک ایماندار کو نہیں چھوڑتی. تو میں یہاں کہوں گا کہ وہ خادم کو کتنا ستائے گی. حالانکہ میں کہوں گا کہ مشکلات، پریشانیاں اور غم موجود ہے، لیکن پالوس نے ان سب کا سامنا کیا. ہم آنے والے ابواب میں اس کو دیکھیں گے اور ہم بھروسہ رکھتے ہیں کہ ایسے ہی ہوگا. اور ہم خدا کے وسائل اور اس کا سہارا لے کر خدمت کرتے ہیں اور اسی سے ہماری خدمت چلتی ہے. نہ شیطان نہ دنیا ان چیزوں سے خدمت کو روک سکتی ہے، بلکہ اس سے مجھے طاقت ملتی ہے کہ میں اپنی آنکھیں خداوند کی طرف لگاؤں اور چلتا رہوں اور اپنی منزل حاصل کروں. خداوند نے لوکا 9 باب میں یہ فرمایا، اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہے تو اپنی صلیب اٹھائے. سوال یہ ہے کہ صلیب کیا ہے؟ موت اور شرمندگی یہ دنیا کی نظر میں ہے، لیکن میں یہاں پر کہوں گا کہ ہم تو ذبح ہونے والی بھیڑ کے برابر گنے گئے. اور اس نے کہا کہ ہم پر موت کا حکم ہے. اس نے موت کو اپنے سامنے رکھا. وہ جانتا تھا یہ مشکلات بھلائی کے دشمنوں کی طرف سے ہیں، یعنی دوسری طرف سے ہیں. یہ کامیاب خدمت کا ثبوت ہے کہ لوگ آپ کو پریشان کریں اور ستائیں. بھائی اسحاق 12ویں آیت میں لکھا ہے، پس موت تو ہم میں اثر کرتی ہے اور زندگی تم میں. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ بہت خوبصورت ہے کہ موت مجھے خوفزدہ نہیں کرتی. یہ میری خدمت کا اختتام ہے. میں شہادت قبول کروں گا. یہاں اس نے یہ نہیں کہا کہ ایسا ہوگا، بلکہ موت ہم میں اثر کرتی ہے. یہ فعال جاری ہے. بھائیات، میں اس کو کامیاب خدمت کے سنہرے اصول سمجھتا ہوں. جسمانی خواہشات کی موت مجھ میں اثر کرتی ہے. موت کا تعلق انا سے ہے. صلیب پر محبت کا خیال موت سے ہے. اور یعنی میں اب سے موت کو جیتا ہوں جب تک خدا کی خاطر میری زندگی ختم صلیب نہیں سے ہوگی. محبت کا خیال بالکل موت ہے، یعنی میں اب سے موت کو جیتا ہوں جب تک خدا کی خاطر میری زندگی ختم نہ ہو جائے. سب چیزوں کی موت کسی نے ہو. کہا کہ مسیح کے لیے مرنا اس کے لیے موت کے ماحول میں جینے سے زندہ رہنے سے ہے. آسان ہے. دیکھیں، موت ہم پر اثر کرتی ہے. کوئی تب تک اس کے لیے مر نہیں سکتا جب تک اس کے لیے جیتا نہ اس کے ہو. لیے جیئیں. موت ہم پر اثر کرتی ہے. خدمت کا سنہری اصول ہے کہ خادم کی زندگی میں موت اثر کرتی ہے. وہ ذاتی خواہشات، ذاتی مفاد اور خودی کو مارتا ہے، اور جن کی وہ خدمت کرے ان میں زندگی اثر کرتی ہے. شاید سب خادم اس حقیقت سے واقف ہیں. اگر آپ دباؤ پر، پریشانی یا بیماری کا شکار ہیں اور تیار نہیں ہیں تو خود کو خدا کو سونپ دیں. اس کے نتیجہ میں آپ کا کلام بہت اثر ہوگا. سنہرا اصول یہ نہیں کہ آپ مضبوط اور اچھی طرح تیار ہوں اور اپنی طاقت سے کام کر کے پھل لائیں. اس کے برعکس درست ہے، جتنا ایک خادم میں موت اثر کرتی ہے اتنا ہی زندگی ان میں اثر کرتی ہے جن کی وہ خدمت کرتا ہے. دیکھیں، یہ کوئی سنہرا اصول نہیں ہے کہ وہ اپنی طاقت سے کام کر کے پھل لائیں، اور اس کے برعکس کہ وہ درست کر رہے ہیں. جتنا ایک خادم میں موت اثر کرتی ہے اتنا ہی زندگی بھی اثر کرتی ہے جن کی وہ خدمت کرتے ہیں.
भाई इसहाक, इससे मेरी तवज्जो पिछली आयत पर गई क्योंकि हम जीते जी मौत के हवाले किए जाते हैं। भाई ये लफ्ज़ रूमी सकाफत में मुजरिम या कैदी के लिए इस्तेमाल होता था, और अगर किसी को सज़ा मिले तो उसे मौत के हवाले किया जाता था। उसने कहा कि हम मौत के हवाले किए गए, यानी वो अपने मिशन को पूरा करने और मसीह के लिए रूहें जीतने के लिए मरने को भी तैयार है। बहुत ही खूबसूरत खुदा कलाम। हमें तौफीक जो बख्शे। फैसला करता है वो मसीह की खातिर जीता और मरता है। भाई मुइन, इसके बाद 15वीं और 16वीं आयत में यूं मरकूम है, इसलिए कि सब चीज़ें तुम्हारे वास्ते हैं, ताकि बहुत से लोगों के सबब से फजल ज्यादा होकर खुदा के जलाल के लिए शुक्रगुजारी भी बढ़ाए। इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, बल्कि गो हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ाइल हो जाती है, फिर भी हमारी बातनी इंसानियत रोज़ बरोज़ नई होती जाती है। इसके क्या मानी है? पौलुस रसूल ने जितनी चीजों की बात की और जितने दुख उठाए वो सब आपकी खातिर हैं, ताकि ये मामलात इस पर असर छोड़ें और जलाल बढ़े और आप पर ज्यादा फजल जाहिर हो। देखिए, यहाँ पर पालूस का ये कहने का ये मतलब है कि जिस जिस्म में हम रहते हैं, जैसे जैसे वो बूढ़ा होता है तो वो देखने और चलने फिरने में कमजोर हो जाता है। मतलब बुढ़ापा कमजोरी लेकर आता है, लेकिन मसीह को जानकर उसकी रूहानी तवानाई और इल्म और तरक्की में इजाफा होता है, और मैं कहूँगा कि यूं ही जलाल बढ़ता है। और उसे जिस्मानी कमजोरी की परवाह नहीं है, क्योंकि उसे मालूम है कि उसके जरिए खुदावंद उसे और भलाई, इल्म और जलाल से नवाजता है, और ये लोगों के लिए ज्यादा मुफीद है। और इसीलिए वो जिस्म की कमजोरी से ज्यादा उदास और मायूस नहीं होता कि वो जा नहीं सकता, बल्कि उसकी खुशी इसी में है कि उसे खुदा के साथ मजीद तजर्बा और इल्म हासिल होता है। जी ठीक है भाई, ज़ाहिरी इंसानियत तो ज़ाइल हो जाती है, लेकिन इस बातनी इंसानियत के मुतालिक बताएं जो रोज़ बरोज़ नई होती जाती है। हम इसके मुतालिक जानना चाहेंगे। देखें, बातनी इंसानियत रूहानी नई फितरत है जो ईमानदार मसीह पर लाकर हासिल करता है, और ये इंसान की उम्र के साथ साथ बढ़ती है। और जब वो मसीह के साथ हकीकी रफाकत रखे तो उसके रूहानी तजर्बात नए होते जाते हैं। और हमने सुना कि वो बुजुर्ग होकर शायद इतना चल फिर नहीं सकता था, पर उसका ज़हन रूहानी तौर पर बाशाऊर था। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। अजीजों, गौर से सुनिए, ज़ाहिरी और बातनी इंसानियत में 7 फर्क हैं। पहला, बदन का बर्तन ज़ाहिरी है, जबकि हमारे अंदर मसीह का होना असल खजाना है। दूसरा, ज़ाहिरी बदन हलाक होता है, जबकि बातनी नया हो जाता है। तीसरा, बाहर मुसीबत है पर बातिन में जलाल है। चौथा, ज़ाहिरी मुसीबत हल्की है, जबकि बातनी जलाल भारी है। पांचवा, ज़ाहिरी मुसीबत दम भर की है, जबकि बातनी जलाल अबदी है। छठा, ज़ाहिरी चीज आंखों से देखते हैं, जबकि बातनी चीज दिल से देखते हैं। आखिर में सातवां, ज़ाहिरी चीजें मादी हैं, पर बातनी चीजें अबदी और दिखाई ना देने वाली हैं। आपने कहा कि एक कीमत चुकाना लाजमी है कि जिस्म को मौत के हवाला करें। हमें क्या चीज़ हौसला देती है कि खुदावंद की खिदमत करना जारी रखें? जी, इसका मुस्बत पहलू बताएं। हमने कीमत, मुसीबत और मुश्किल और मौत की बात की, यह हौसला बख्श नहीं है। आप क्या कहेंगे? आखिरी 2 आयत से हमें हौसला मिलता है। 4 बाब की 17वीं आयत में लिखा है, उसने वजह बताई कि हम ये सब क्यों सहते हैं, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए अजहद भारी और अब्दी जलाल पैदा करती है। और यहाँ उसने बहुत अच्छा एक फ़र्क पैदा किया है। देखिए, यहाँ इन दोनों में बहुत फ़र्क है, जैसा कि एक हल्की चीज़ और एक भारी चीज़। भारी मुसीबत और जलाल दम भर की और अब्दी
اور اس نے ہلکی اور بھاری کہا، جیسے ترازو کا استعمال کرتے ہیں۔ جب میں ترازو لے کر ایک طرف اپنی مصیبت رکھتا ہوں تو اس کا جتنا بھی وزن ہو، چاہے بلکہ بھاری ہو، وہ نیچے جائے گا، پر جب میں دوسری طرف ابدی جلال کو رکھتا ہوں، ابدی جلال کا وزن، مصیبت چاہے جتنی بھی بھاری ہو، وہ ابدی جلال کے مقابلہ میں ہلکی ہی نکلے گی۔ اور یہ ہمارے لیے پہلی حوصلہ بخش بات ہے، کیونکہ وہ جتنا بھی بھاری ہوگا وہ اس کے آگے ہلکا ہے۔ اور پھر ہم یہاں 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ جس حال میں کہ ہم دیکھی ہوئی چیزوں پر نہیں یہ دکھ اور تکلیف آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، بلکہ اندیکھی چیزوں پر نظر کرتے ہیں جو آنکھوں سے نہیں بلکہ ایمان سے نظر آتی ہے، جو آنکھوں سے نہیں بلکہ ایمان سے نظر آتی ہے، کیونکہ دیکھی ہوئی چیزیں چند روزہ ہیں مگر اندیکھی چیزیں ابدی ہیں۔ میں ہمیشہ 2 آیات کو جوڑتا ہوں تاکہ ناظرین اس کو سمجھ سکیں۔ دوسرا کرنتھی اس کا 3 باب 18ویں آیت اور 4 باب 18ویں آیت۔ 3 باب کی 18ویں آیت میں اس نے کہا، مگر جب سب کے بے نقاب چہروں سے خدا کا جلال اس طرح منعکس ہوتا ہے جس طرح آئینہ 4:8 ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر ہم الٹا کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں جو نہیں دیکھا جائے، یعنی مشکلات اور دکھ اور جو دیکھنا چاہے اسے نظر انداز کرتے جی بالکل، ہم مسیح کے جلال کو نہیں دیکھتے جو ہمیں دیکھنا چاہیے۔ اس نے خوبصورت الفاظ کہے، جس حال کے ہم دیکھی ہوئی چیزوں پر نہیں بلکہ پھر کیا دیکھیں، اگر وہ نہ دیکھو جو دیکھنا چاہیے۔ اس نے کہا آنکھوں سے نظر آنے والی چیزوں پر نہیں بلکہ جو دیکھیں وہ ایمان کی نظر سے دیکھیں، ایمان کی نظر سے دیکھیں۔ کیوں؟ کیونکہ دیکھی ہوئی چیزیں جتنی ہیں مشکل اور وقتی ہیں، اور اندیکھی چیزیں آپ کے لیے ابدی ہیں، اور یہ نفع ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ کیا آپ کا کوئی سوال ہے؟ ہم نے سنا کہ خدمت سکے کے 2 پہلو جیسی ہے، ایک طرف ہم لوگوں کو خداوند کے پاس لاتے ہیں، دوسری طرف ہم دکھوں اور تکلیفوں کا سامنا کرتے ہیں۔ کیا یہ یعقوب پہلے باب کی 13ویں آیت کے برعکس نہیں؟ کیونکہ نہ تو خدا بدی سے آزمایا جا سکتا ہے اور نہ وہ کسی کو آزماتا ہے۔ کیا ان دونوں میں تضاد ہے؟ کیا ان دونوں باتوں میں تضاد ہے؟ کیا یعقوب کے پہلے باب اور خدمت کے دوران دکھ میں کوئی تضاد ہے؟ دیکھیں، اس حوالے میں یعقوب نے کہا کہ مسیح پہاڑ پر آزمایا گیا اور شیطان نے اس کو بدی یا گناہ سے نہیں آزمایا، اور اس نے وہی بولا جو خدا کے کلام میں لکھا تھا۔ شیطان نے خداوند سے کہا کہ پتھروں کو کہہ کہ وہ روٹی بن جائیں، اور اپنے تائیں نیچے گرا تو فرشتے تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے۔ اس نے اسے بدی سے نہیں آزمایا، کیونکہ مسیح کا بدی سے تعلق نہیں۔ جب خداوند ایماندار کو آزماتا ہے، جب اس نے ابراہم کو آزمایا کہ اپنے اکلوتے بیٹے اسحاق کو سختی قربانی کے طور پر دے، بدی کی طرف جانا خداوند کی آزمائش نہیں، کیونکہ خداوند مجھے گناہ کے دائرے میں نہیں لاتا، اور میں کہوں گا کہ اس کی وجہ میرا ذاتی رجحان اور شیطان سے جنگ ہے۔ خداوند مجھے بدی اور گناہ سے نہیں آزماتا، لیکن خدا فرماتا ہے کہ میں کسی حد تک اس کے لیے قربانی دیتا ہوں۔ بھائی معین، ہم کہہ سکتے ہیں کہ 2 طرح کی آزمائشیں ہیں، بدی یا گناہ سے آزمانا۔ یہ خداوند کی طرف سے نہیں ہے، اس لیے کہ یہ 2 آیات یاد رکھیں، یعقوب اس کا پہلا باب اس کی 14ویں آیت۔ ہاں، ہر شخص اپنی خواہشوں میں کھینچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے، اور دیکھیں وہ اپنی ہی آزمائشوں میں پھنس کر آزمایا جاتا ہے، پر خداوند کی طرف سے آزمائش، جیسے بھائی معین نے کہا خداوند نے ابراہم کو آزمایا، یہ ایمان کی تصدیق کا امتحان ہے جو خدا ابراہم سے کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی میں ہر قسط کے آخر میں پوچھے جانے والا سوال کرتا ہوں، آج آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے قیمت اور دکھ اور مصیبت کی بات کی کہ خداوند ہمارے ساتھ ہے۔ میں نے سیکھا کہ ایمان کے ذریعے ہم اندیکھی چیزوں کو دیکھتے ہیں جو ہمیں ویسے نظر نہیں آتی۔ ہم مصیبتوں کو نہیں بلکہ جلال کو دیکھتے ہیں۔ ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھتے جنہیں لوگ دیکھتے ہیں، بلکہ ہماری نظر اس جلال پر ہے جو ہمارے لیے آسمان پر موجود ہے۔ بہت خوب، جی آپ بتائیں۔ ہم مٹی کے برتن کی طرح کمزور ہیں، پر خداوند میں ہماری قوت ہے۔ ہم خداوند سے دور ہو کر اسے نہیں پا سکتے، ہمیں اس سے طاقت ملتی ہے۔ جی ٹھیک ہے، آپ بھی بتائیے۔ خداوند نے ہمیں جلال ظاہر کیا۔ ایماندار اس کو مرنے کے وقت پر دیکھتا ہے، جیسے اسٹیفنس نے دیکھا۔ لوگوں نے اسے سنسار کیا جب اس پر پتھر برسائے جا رہے تھے،
تو اس نے آسمان کو کھلتے ہوئے دیکھا۔ اس کا چہرہ فرشتے جیسا تھا۔ لوگ خداوند کے پاس جانے سے پہلے اس کا جلال دیکھتے ہیں۔ وہ ہمیں مصیبتوں میں مدد بخشتا ہے۔ خدا آپ کو برکت دے۔ بہت شکریہ، خادمین کا بھی شکریہ۔ خدا آپ کو شکریہ۔ برکت دے۔ عزیز ناظرین، جو لوگ مسیح میں دکھ اٹھاتے ہیں اور جو لوگ مسیح کی خدمت کر رہے ہیں، تو عزیزو دکھ کا وقت کم ہے۔ عزیزو، اگر آپ مسیح میں دکھ اٹھاتے ہیں تو یہ آپ کی گواہی ہے، یہ کہ آپ مسیح کے لیے جیتے ہیں۔ ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ دکھ اس ابدی جلال کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اپنی آنکھیں اندیکھی چیزوں پر لگائیں، اپنی آنکھیں ابدی جلال پر لگائیں۔ عزیزو، اپنی آنکھیں آسمان پر لگائیں، مسیح کو اپنے سامنے رکھیں۔ مسیح بھی تمہارے واسطے دکھ اٹھا کر تمہیں نمونہ دے گیا تاکہ اس کے نقش قدم پر چلو۔ میں جانتا ہوں کہ آپ روز دکھ اور بے عزتی برداشت کرتے ہیں۔ کوئی بھی آپ کا ہمدرد نہیں سوائے اس کے جس نے خود دکھ اٹھایا، اس لیے وہ آپ کے ساتھ ہے اور وہ یقیناً آپ کو دکھ سے بچائے گا۔ بس اس پر ایمان رکھیے۔ جب کام پورا ہوگا تو اجر ضرور ملے گا اور پھر ہم اس کے گرد اکٹھا ہوں گے۔ وہاں ہمیں فتح کا تاج ملے گا اور پھر ہم مشقت کو یاد نہیں کریں گے۔ خوشی مناؤ اور مسیح کے لیے محنت کرو اور اس کی آمد کا انتظار کرو۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ لو نفسك تعبت وانهارت واتقلبت كل العنبان، في فكرة عن قلبك تاهت، أنا ربك ليا السلطان، أنا على العرش وإيدي قديرة، مهما بيحصل مهما كان، كل صعابك عندي يسيرة، استناني بكل إيمان، هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك، أعلن ثقتك فيا أساس، هضمن راحتك طول أيامك، شبعك بيا وعندي خلاص، مهما الواقع بان قدامك، أعلن ثقتك فيا أساس، أعلن ثقتك فيا أساس. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔